औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा का घर शहर से बाहर था। आप कभी वालिदा के पास होते और कभी शहर आ जाते। एक मर्तबा आप अलैहिस्सलाम जोहर या असर के वक्त शहर में दाखिल हुए। ये वक्त अमूमन कुछ गफलत का वक्त होता है। लोग कैलूला कर रहे होते हैं या खाना खा रहे होते हैं। आपने देखा कि दो आदमी आपस में लड़ रहे हैं, जिनमें से एक किप्ती था जो फिरौन की कौम में से था और दूसरा इसराइली था जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में से था। इसराइली ने मूसा अलैहिस्सलाम को देखा तो किप्ती के जुल्म और ज्यादती की शिकायत की और इनसे किप्ती के मुकाबले में मदद मांगी। ये किप्ती फिरौन के मदबख्त यानी कि बावर्ची खाने में रोटी पकाता था और ये इस इसराइली शख्स को फिरौन के मदबख के लिए लकड़ियाँ उठवाना चाहता था। इस मामले में किप्ती गलती पर था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पहले ही से फिरौन और इसकी कौम की बनी इसराइल पर जुल्म और सितम को जानते थे और इस वक्त अपनी आँखों से किप्ती के जुल्म को देख रहे थे। चुनांचा आपने पहले तो इस किप्ती को समझाया, मगर वो नहीं माना तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने तदीबन इस किप्ती को एक घूंसा मारा, जिसको वो किप्ती बर्दाश्त ना कर सका और वहीं मर गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अंदाज़ा नहीं था कि सिर्फ़ एक घूंसे से ही ये शख्स मर जाएगा। आपकी नीयत तो महज इसको जुल्म से रोकने की और तदीबी सज़ा की थी, जान से मारने का इरादा नहीं था। मगर वो शख्स आपके घूंसे की ताब ना ला सका और मर गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इस खिलाफ़े तवक्कुह कुएं पर नादिम हुए और फरमाया, ये काम शैतान की तरफ से हुआ है। वो खुला दुश्मन गुमराह करने वाला है। फिर अल्लाह पाक की बारगाह में अर्ज़ किया, ए मेरे अल्लाह, मैंने अपने नफ्स पर जुल्म किया, मुझे माफ़ फरमा दे। अल्लाह पाक ने माफ़ फरमा दिया, क्योंकि वो वही माफ़ करने वाला और बहुत रहम करने वाला है। अगले रोज़ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम खौफ की हालत में शहर में निकले तो देखा गुज़िश्ता कल वाला इसराइली शख्स आज किसी और किप्ती से लड़ रहा है। ये इसराइली शख्स पहले दिन तो बेकसूर था। दूसरे दिन भी अगरचा इसका जुर्म वज़ा नहीं था, लेकिन मुसलसल 2 दिन झगड़ने की वजह से जाहिर यही था कि इस शख्स के मिजाज में भी कुछ फ़साद है। लिहाजा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अव्वलन इसे तनबिया फरमाई कि तुम ही शरारती मालूम होते हो। फिर आगे बढ़कर इनके झगड़े को ख़त्म करने के लिए किप्ती को पकड़कर अलहदा करना चाहा कि इसराइल डर गया और वो समझा कि आज शायद मुझे सज़ा मिलेगी, इसीलिए मुझे डांटा गया है। इसने खौफ के आलम में ये जुमला कह दिया कि ए मूसा, क्या आप मुझे कत्ल करना चाहते हैं, जैसा कि गुज़िश्ता रोज़ आपने एक शख्स को कत्ल किया। इस जुमले का सुना था कि किप्ती ने झगड़ा छोड़ा और दौड़कर फिरौन और इसकी काबिना को इतला दे दी कि गुज़िश्ता रोज़ कत्ल होने वाले किप्ती के कातिल मूसा अलैहिस्सलाम हैं। ये सुनकर फिरौन और इसके दरबारी अंगारों पर लौटने लगे और उन्होंने आपस में मशवरा शुरू कर दिया कि मूसा अलैहिस्सलाम को कत्ल कर दिया जाए। ये मशवरे हो रही थी कि एक आदमी वहाँ से दौड़ता हुआ आया और इसने नहायत राजदारी और हमदर्दी से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बताया कि इनके कत्ल के लिए अमाइदैन हुकूमत बहुत बेताब हैं। फिर इसने मशवरा दिया कि शहर से आप निकल जाएं, मैं आपका खैर ख्वाह हूँ। हालत बड़े ख़तरनाक थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को पूरे मुल्क में कोई जगह भी महफूज नज़र ना आ रही थी। आपने फैसला किया कि इस मुल्क को खैराबाद कहकर कहीं और निकल जाएं। अल्लाह की ज़मीन पर कोई जगह तो इन्हें ऐसी मिल जाएगी जहां वो पनाह ले सकें। ये हालत थे जब आप डरते डरते शहर से निकल खड़े हुए और इस वक्त आपने अल्लाह ताला से ये दुआ मांगी,
اے میرے رب مجھے ظالموں کی قوم سے نجات دے۔ اس دعا کے بعد آپ نے مدین کا رخ کیا اور کہا امید ہے کہ میرا رب مجھے ٹھیک راستے پر ڈال دے گا۔ یہ طویل اور کٹھن سفر آپ نے تنہا طے کیا اور مصر سے مدین جا پہنچے۔ اللہ نے آپ کی دعا سن لی اور نہ صرف آپ کو ظالم قوم سے نجات دی بلکہ اس عظیم انقلاب کے لیے راہ ہموار کر دی جس کی بدولت چند سالوں تک تمام بنی اسرائیل کو ظالم قوم سے نجات ملنے والی تھی۔ جب آپ مدین پہنچے تو آپ نے پانی کا ایک کنواں دیکھا۔ وہاں لوگ اپنی بھیڑ بکریاں اور دیگر مویشیوں کو پانی پلا رہے تھے۔ دو لڑکیاں اپنی بکریوں کو روکے کھڑی تھیں۔ بکریاں پیاس کے مارے پانی کی طرف دوڑتی تھیں مگر ان کو روکتی تھیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان سے پوچھا تمہیں کیا پریشانی ہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ ہم خود تو کنویں سے پانی نہیں نکال سکتی اور ہمارے والد بہت عمر رسیدہ ہیں، اس لیے جب یہ لوگ اپنے مویشیوں کو پانی پلا کر پیچھے ہٹ جاتے ہیں تو بچا کچا پانی ہم اپنی بکریوں کو پلا لیتی ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ترس کھا کر ان کی بکریوں کے لیے کنویں سے پانی کھینچا اور انہیں پلایا۔ پھر آپ ایک درخت کے سائے میں جا کر بیٹھ گئے۔ غربت و مسافرت اور 8-10 دنوں سے بھوکے پیاسے راستے میں شاید درختوں کے پھل پتے اور کوئی جڑی بوٹی ہی نصیب ہوئی ہوگی۔ کیا بے چارگی کا عالم تھا۔ اس وقت آپ نے یہ دعا مانگی، اے اللہ جو خیر بھی تو مجھ پر نازل کر دے میں اس کا محتاج ہوں۔ یہ دعا مانگنے کے تھوڑی دیر بعد ان لڑکیوں میں سے ایک شرماتی ہوئی آپ کے پاس آئی اور کہا کہ چلیے میرے والد آپ کو بلا رہے ہیں تاکہ آپ کو پانی پلانے کا اجر دیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام چونکہ سخت ضرورت اور شدید اضطرار میں تھے اس لیے اس لڑکی کے ساتھ چل دیے۔ پھر انہوں نے اس کے گھر جا کر شیخ کو اپنی پوری بیتا سنائی۔ شیخ نے پوری داستان سن کر فرمایا گھبرانے کی کوئی بات نہیں، تو نے ظالموں سے نجات پا لی ہے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اور شیخ کے درمیان یہ معاہدہ ہوا کہ آپ شیخ کی خدمت 8 سال تک کریں تو شیخ اپنی ایک لڑکی آپ کے عقد میں دے دے گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام 8 سال پورے کرنے کے بعد 2 سال اپنی مرضی سے شیخ کی خدمت کرتے رہے۔ اس کے بعد آپ نے اہل و عیال کو لے کر مدین سے مصر کی طرف روانہ ہوئے۔ اسی سفر میں آپ علیہ السلام کو منصب نبوت سے سرفراز کیا گیا۔ یہ شیخ مدین کون تھے؟ بعض لوگوں نے انہیں نبی حضرت شعیب علیہ السلام بتاتے ہیں۔ علامہ اقبال کا یہ شاعر بہت مشہور ہے، اگر کوئی شعیب آئے مصر شابانی سے کلیمی 2 قدم ہے۔ حضرت شعیب علیہ السلام بلاشبہ مدین کے علاقے ہی میں مبعوث ہوئے تھے، لیکن قرآن مجید میں ان کے حالات و واقعات ان کے نام کے ساتھ تفصیلاً کئی جگہوں پر منقول ہوئے ہیں۔ اگر یہ حضرت شعیب علیہ السلام ہوتے تو ان کا نام لے کر بتایا جاتا، لہٰذا غالب رائے یہی ہے کہ یہ حضرت شعیب علیہ السلام نہیں تھے۔ کچھ لوگوں نے ان کا نام روائل اور یتھرو بیان کیا ہے۔ بہرحال ان میں سے جو بھی نام تھا، شیخ کے کردار سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ دین ابراہیم کے پیروکار تھے اور آپ کی زندگی اللہ کی اطاعت کے لیے وقف تھی۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ شیخ مسلمان آدمی تھے جنہوں نے حضرت شعیب علیہ السلام کا دین قبول کر لیا تھا۔ وہ بت پرستی کے مخالف تھے، اس لیے اہل مدین ان کے مخالف ہو گئے تھے۔